अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे मोहतरम व्यूअर्स, सब्सक्राइबर्स, नॉन सब्सक्राइबर्स और जहाँ जहाँ मुझे देखते हैं, दिल की अथाह गहराइयों के साथ अस्सलामु अलैकुम और साथ ही साथ रमज़ानुल मुबारक। अब इसके साथ लगा हुआ ही मुबारक है, फिर भी मैं आपको रमज़ान मुबारक कहता हूँ। सवाल ये था कि मेरी तबीयत कुछ अरसे से मेरा साथ नहीं दे रही है। मैंने आपसे दुआओं की गुजारिश की थी। बहरहाल मुझे खुशी इस बात की है कि मेरे व्यूअर्स जिस तरह बढ़े हैं और इतनी पजीराई मुझे बख्शी है कि मैं शुक्रगुज़ार हूँ उन तमाम हज़रात का जिन लोगों ने बुनियाद रखी और उसके बाद आप लोग उस बिल्डिंग में इजाफ़ा करते चले गए और आज माशाल्लाह हम यहाँ पर हैं। अगरचे हमारा सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि हमारी दिल की आवाज़, हक़ की आवाज़ आप तक पहुँच जाए। और मुझे सब्सक्राइबर्स इस लिहाज से नहीं चाहिए कि मेरे कमाई का ज़रिया बने। मैंने तो अभी तक एक टका भी वसूल नहीं किया है, ना ऐसे कोई ख्वाहिश है कि वो बने या इतना सिलसिला हो। लेकिन खुशी इस बात की होती है कि जो भी मेरे चाहने वाले या मुझे पसंद करने वाले, जिनको मैं भी बहुत दिल से चाहता हूँ और दिल से दुआएं निकलती हैं कि मेरी गुफ्तगू उन्हें अच्छी लगती है तो सब्सक्राइबर बने वो। ये मेरे लिए गवाही है, ये मेरे लिए शहादत है, कब्र में भी आखिरत में भी। तो अल्लाह पाक आप सबकी ज़िंदगियों में आसानियाँ पैदा फरमाए और तमाम शरई हाजात को पूरा फरमाए। अब जो रोज़े का फ़लसफ़ा है जो अल्लाह पाक ने कलाम पाक में बयान किया है, मुख्तसर सा मैं ज़िक्र कर दूँ, आपका वक्त ज़्यादा नहीं लूँगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से गुजारिश की, मुझे देखना चाहता हूँ, तेरा मुशाहिदा करना चाहता हूँ, तो अल्लाह ताला ने कहा कि हम तुम्हें या तुम्हारी इस आरज़ू को पूरा करेंगे। उसके लिए कोहे तूर, जो तूर का पहाड़ था, वो सेलेक्ट किया गया कि वहाँ पे जाके आपने 40 दिन का चिल्ला करना है। और चिल्ला करने से पहले हुक्म ये हुआ कि तुम तो चिल्ले पे चले जाओगे तो तुम्हारे पीछे हज़रत मूसा ने कहा कि मेरा वसी जो है वो हारून को बना दें, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को, जो कि नबी थे। मैं नतीजा आपको दे रहा हूँ इस बात का कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दुनिया से नहीं गए थे, वो कोहे तूर पे थे 40 दिन के लिए। अल्लाह पाक को ये गवारा ना हुआ कि 40 दिन तक भी ज़मीन जो है वो हुज्जत खुदा से खाली रहे। तो हज़रत हारून को अपना वसी बनाया अपनी मौजूदगी में। यूँ समझ लें कि वो गैबत में थे और अपनी मौजूदगी में उनको वसी बनाया। आज हमारे इमाम ज़माना वो गैबत में है। अब अगर हम उनका वसी या जो हमारे आयतुल्लाह हैं, सिस्तानी हैं, आयतुल्लाह सिस्तानी, अली ख़ामनाई, तो ये हमारे लिए इस वक्त काबिल तक़लीद हैं। अगर ये जो हमें हिदायत देते हैं, फ़ुरूई हिदायत, 5 वक्त की नमाज़ 5 वक्त की रही, रोज़े 30 दिन के थे 30 दिन के रहे, या चाँद पे जो भी मौक़ूफ़ थे उस हिसाब से रहे। इसी तरीके से हज, ज़कात, खुम्स जो फ़राइज़ हैं, इसमें तब्दीली का हक़ नहीं है। अब जो नए जदीद मसाइल आते हैं उसके लिए हमें विलायत फ़क़ीह की, जो उनकी नियाबत में है और इल्म की आला मंजिल पर फ़ायज़ हैं, ऐसे रूहानी पेशवा जो हैं 8 सब्जेक्ट्स में PhD करते हैं। साइंस भी उन्हें आती है, रूहानियत भी उनमें कूट कूट के भरी हुई है।
جذبے بھی ان کے صادق ہیں، امین بھی ہیں. تو اب یہ ہم پہ ایک یہ چیز واجب ہو گئی کہ بغیر حجت خدا کے وہ بھی زندہ ہیں، غیبت میں ہیں، ان کی موجودگی میں کوئی نہ کوئی لازمی ہے، اس کو ہمیں ماننا فرض ہے. ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پہ تھے اور حضرت ہارون علیہ السلام کو اپنا وصی بنا کے گئے. دوسرا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب جنگ تبوک کی طرف روانہ ہوئے تو حضرت علی علیہ السلام کا نام اس میں نہیں تھا. حضرت علی آزردہ خاطر ہوئے اور مایوس ہوئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا، وہ پہنچے کہ یا علی دکھی کیوں ہو، آزردہ خاطر کیوں ہو؟ کہا کہ کیا میں عورتوں کے اوپر آپ مجھے چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ ظاہر الفاظ تو اس سے ضخیم اور اپنا حق ادا کرنے والے ہوں گے، میں تو آپ کو عامیانہ زبان میں بتا رہا ہوں. اس کے بعد کیا فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ کیا تمہیں یہ پسند نہیں ہے کہ جس طرح موسیٰ کے لیے ہارون تھے، اس طرح میں تمہیں اپنی جگہ اپنا وصی بنا کے جا رہا ہوں. حالانکہ جنگ تبوک پہ جا رہے تھے، گئے نہیں تھے دنیا سے، دنیا میں موجود تھے، لیکن اس وقت ان کی نظروں سے دور تھے، غیبت میں تھے. تو یہ غیبت کے 3 اصول تو میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیے. اس کے بعد پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ جا کے چلہ کاٹو 30-40 روز کا، اور پھر جو ہے نا ہم اپنا جلوہ تمہیں دکھائیں گے. پھر جب گزر گئے وہ 40 دن اور جب جلوہ دکھایا تو کتنا نورانی اور ایک تجلی ایسی تھی کہ کوہ طور کو ریزہ ریزہ کر دیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے. لیکن جب ہم سورج کو نہیں دیکھ سکتے تو اتنی بڑی تجلی جو سامنے آ جائے ایک دم، نبی اللہ تھے لیکن وہ برداشت نہ کر پائے. تو وجہ کیا تھی 40 دن چلے کی؟ وجہ صرف یہ تھی کہ 40 دن تک آپ نے وہاں پہ عبادتیں کرنی ہیں، ریاضتیں کرنی ہیں. اس کے بعد تم اس قابل ہو سکو گے کہ صرف تجلی دیکھ سکتے ہو، اور وہ بھی اتنی کہ میں صرف بے ہوش ہو جاؤ گے تم. ایک میں مثال واضح کر رہا ہوں کہ یہ ہوا ہوگا ایسا. تو وہ صرف بے ہوش ہوئے. اس کا مقصد یہ ہے کہ آج کے دور میں بھی جو لوگ علوی چلہ کرتے ہیں ان کے نتائج بھی اچھے برآمد ہوتے ہیں، لیکن کیونکہ ان کا یہ خدا سے وعدہ نہیں ہوتا یا یہ خدا سے التجا نہیں ہوتی کہ تو مجھے اپنا جلوہ دکھا، بلکہ وہ روحانیت مانگتے ہیں، اور روحانیت کے لیے انہیں رجال الغیب کے حوالے سے چلنا پڑتا ہے. جو بندگان خدا ہیں 40 وہ پشت پہ ہوتے ہیں، ان کے سامنے ہو کے نہیں کرنی پڑتی. مہینے میں 8 سمتیں بدلتے ہیں وہ. تو جو سمت بدلتے ہیں وہ پیچھے ہونے چاہیے تاکہ آپ کو مدد ان کی ملتی رہے آپ کے عمل میں، اور آگے جو ہے وہ عبادت کرتے رہیں. لیکن اگر سامنا ہوا ان کا اور آپ کے علم میں نہیں ہے تو جو عمل آپ کر رہے ہیں وہ الٹا ہو جائے گا، آپ پہ اثر کرے گا. یہ چلے کی انہیں یہاں پر یہ رہنمائی اور فائدہ ملا. اب رمضان المبارک کیا ہے؟ 30 دن، بلکہ 30 دن سے پہلے کہا کہ شعبان کے روزے بھی اس میں جوڑ دیں. 25 سے شعبان سے کر لیں، 21 شعبان سے کر لیں، 40 دن کے روزے کر دیں. وہ رکھنا شروع کر دیتے ہیں اکثر لوگ جو ہے. اب یہ 40 دن کا سمجھ لیں کہ رمضان میں صبح کو صرف آپ نے کھانا کھانا ہے سحری میں، رات کو افطار کرنا ہے، دن بھر بھوکا رہنا ہے اور عبادت و ریاضت کرنی ہے، تہجد پڑھنا ہے، جو کہ ہر حالت میں وداؤٹ رمضان بھی پڑھ سکتے ہیں، عبادتیں بھی بغیر رمضان کے کر سکتے ہیں. لیکن کیسے؟ کہ ان 40 دنوں میں یا ان 30 دنوں میں جب انسان بھوکا رہنے کی مشق کر لیتا ہے، پیاسا رہنے کی مشق کر لیتا ہے، عبادت کی مشق کر لیتا ہے،
تو اس کے پھر وہ عادت بن جاتی ہے، پھر وہ روزہ رمضان المبارک ختم بھی ہو جائے گا تو اس کی غذا تھوڑی رہے گی، دنیا داری سے دور رہے گا، کیونکہ روزہ صرف بھوکے رہنے کا نام نہیں ہے۔ روزہ وہ ہے کہ جو آپ کی آنکھ کا بھی روزہ ہو، آپ کی زبان کا بھی روزہ ہو، آپ کی ناک کا بھی روزہ ہو، آپ کے کانوں کا بھی روزہ ہو، آپ کے ہاتھ اور پاؤں کا بھی روزہ ہو، اور اس سے زیادہ بڑھ کے آپ کے دل کا روزہ ہو۔ بظاہر تو لوگ کہتے ہیں کہ روزے کا احترام نہیں کیا، کہ بھئی کوئی سگریٹ پیتا ہوا جا رہا تھا، کسی کو پانی پیتے دیکھ لیا، اسے جا کے روزے دار نے ڈانٹنا شروع کر دیا۔ جب ایک چیز سامنے ہے ہی نہیں تو پھر طلب بھی نہیں ہوگی۔ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے، فلسفہ یہ ہے کہ چیز سامنے ہو اور آپ اسے ٹھکرا دیں، حالانکہ نعمت ہے لیکن اس وقت وہ اس پہ حرام ہے۔ یہ پابندیاں کہ جی روزے کا احترام کرنا چاہیے، وہ دوسرے بندے کو کرنا چاہیے، لیکن اگر کوئی سگریٹ پینے والا ہے اور کوئی دوسرا سگریٹ پی رہا ہے اور اس کا دل للچا گیا روزے کے اندر، جی تو اس کا روزہ باطل ہو گیا، جی میرا روزہ خراب ہو رہا ہے، تمہیں احترام نہیں کیا تم نے میرے روزے کا۔ تو جب ساری چیزیں ہی ہٹا دی جائیں گی تو جو روزے سے نہیں ہے وہ بھی روزے سے ہو جائے گا۔ آج فرض کریں ملک سے سارے سگریٹ اٹھا لیے جاتے ہیں، دکانیں خالی ہو جاتی ہیں، کہاں سے سگریٹ لائیں گے؟ تو اس کا مقصد یہ تو نہیں ہے کہ میں نے سگریٹ چھوڑ دی، جی چھوڑ کیا دی، وہ تو مل نہیں رہی ہے ہمیں۔ تو دل کا کیوں رکھنا ہے، دماغ کا کیوں رکھنا ہے کہ سامنے چیز ہو؟ سگریٹ پہ اعتراض، پانی پینے پہ اعتراض، کھانا کھانے پہ اعتراض، لیکن اگر کوئی خاتون آ رہی ہے سامنے سے، اسے آنکھوں سے آپ دیکھے جا رہے ہیں تو آنکھ کا روزہ تو باطل ہو گیا، آنکھ سے دل میں اترا آپ کا روزہ باطل، ختم ہو گیا۔ مختصر کر رہا ہوں، ٹائم زیادہ ہو رہا ہے، انشاءاللہ کل موقع ملا تو گفتگو کروں گا۔ اس کے بعد جب یہ 40 دن کے بعد عادی ہو گیا تو انسان پھر یوز ٹو ہو جاتا ہے، پھر 5 وقت کا نمازی بن جاتا ہے، قرآن شریف پڑھنے کا عادی بن جاتا ہے، بھوک اور پیاس میں رہنے کا عادی بن جاتا ہے، اور اس کی بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ تو ہمارے ہاں 12-11 مہینے کی جو آلائشیں ہیں، یہ ختم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے 1 مہینے کے روزے رکھے کہ آپ نے بھوکا رہنا ہے، کم کھانا ہے، افطاری میں بھی سحری میں بھی۔ اس طرح تمہارے کینسر تک کی بیماری جو ہے وہ ختم ہو جائے گی، شوگر ختم ہو جائے گی، مختلف قسم کی علائشوں سے انسان پاک ہو جائے گا۔ یہی تزکیہ نفس ہے کہ نفس کو پاک کر دینا اپنے۔ اب جب 40 دن میں نفس پاک ہو گیا اور عادت ہو گئی اس کو، تو اب اس کا نفس ہمیشہ پاک رہے گا۔ یہ فلسفہ اس کا تھا۔ لیکن ہمارے ہاں اسلامی جمہوریہ پاکستان، کوئی اسلام نظر آتا ہے آپ کو؟ عید کے چاند نظر آنے سے پہلے یا رمضان کے چاند نظر آنے سے پہلے جو چیز اگر 180 روپے کلو بک رہی تھی وہ 250 پہ چلی گئی۔ کون بیچ رہا ہے؟ آڑھتی کون ہے؟ مارکیٹ کے اندر جو دکانیں جن کی ہول سیل کی ہیں، پھلوں کی یا اور دیگر، آپ کھجوریں دیکھ لیں، جو قیمتیں رمضان سے پہلے تھیں اس کے دوگنی ہو جاتی ہیں۔ یہ کون کرتا ہے؟ کون بیٹھے ہوئے ہیں؟ سب مسلمان ہی تو ہیں یہ، اور روزے سے ہوں گے، سب 5 وقت کے نمازی ہوں گے، تراویح پڑھ رہے ہوں گے، قرآن شریف پڑھ رہے ہوں گے، لیکن مال جو ہے وہ ڈبل کر دیں گے۔ اب آپ مجھے بتائیے کہ روزے کے ساتھ آپ رہتے ہوئے جب مال کی قیمت آپ ڈبل کر دیں گے اور منافع خوری بڑھا دیں گے تو روزہ آپ کا باطل رہے گا یا ثابت رہے گا؟ روزہ تو آپ کا ختم ہو گیا۔ لیکن ہمارے ہاں تو اس چیز کی پرواہ نہیں کی جاتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ رمضان المبارک میں شیطان کو بند کر دیا جاتا ہے۔ میں کہتا ہوں 11 مہینے شیطان نہیں ہوتا، رمضان کے مہینے میں شیطان بالکل آزاد ہوتا ہے، اس کے چیلے آزاد ہوتے ہیں۔ آفسوں میں چلے جائیں تو جو آفس میں لوگ بیٹھے ہیں ان کے موڈ خراب ہوتے ہیں، روزہ انہوں نے رکھا ہے، اس کسی گاہک کے ساتھ، کسی میسنجر کے ساتھ، کوئی آنے والا سائل ہے، اپنے کسی کام کے سلسلے میں آیا ہے، اس کے ساتھ بدتمیزی سے پیش آئیں گے، پھر کہیں گے یار میرا تم روزہ خراب کر رہے ہو۔ آپ نے تو روزہ خراب کر دیا،
प्यास की वजह से आपने अपने अखलाक से गिर गए आप, जबकि जब आप प्यास नहीं होती थी, रमज़ान में नहीं थे, तो बहुत अच्छे अखलाक वाले मालिक थे आप। तो लिहाजा ऑफिसों में आपको जो है ना चेहरे उतरे हुए और चिड़े हुए लोगों के नज़र आएंगे, घर में सोते हुए नज़र आएंगे, या फिर वो नुस्खे अपनाएंगे कि दोस्तों को मैसेज करेंगे कि ये चीज़ करें तो सारा दिन रोज़ा नहीं लगेगा, तो फिर फ़ायदा क्या है, सारा दिन रोज़ा नहीं लगेगा। तो बर्दाश्त का नाम ही रोज़ा है। तो जो जितने 11 महीने में हमारा जो ये शैतान खुल जाता है ना, हर डिपार्टमेंट में, दुकान में, फल वाले से फल लें, उसका भी मूड ख़राब, जी लेना है तो लें वरना जाएं, इतने गाय, हंसी गायब। मुझे बताइए कि ये कौन सा रमज़ान है, ये कौन सा शैतान बंद हो गया? सब शैतान बन जाते हैं। लेने वाला भी, वो भी ये कहता है कि यार मुझे जल्दी दे, मैं इतनी देर से खड़ा हूँ, ये है वो है, गुस्से में आ जाते हैं। जब गुस्सा आ गया, रोज़ा बातिल। ये छोटे छोटे पहले मसाइल को समझ लें, उसके बाद जो है वो आप रोज़े की तरफ जाएं। पहले रोज़े की मार्फत हासिल कर लें, फिर आप रोज़े की तरफ जाएं। इंशाअल्लाह ताला गुफ्तगू जारी रहेगी। और मैंने आपको बता दिया कि अभी फर्दर रोज़े के फ़लसफ़े क्या हैं कि आपको लोगों की भूख का अंदाज़ा हो। जब भूख का अंदाज़ा होगा लोगों की, तो फिर वो सिर्फ रमज़ान के महीने की नहीं होगी, क्योंकि आप यूज्ड टू हो चुके होंगे। भूखा गरीब वो तो 12 महीने ही भूखा है, तो फिर आप हर महीने देने के आदी बन जाएंगे। उसके नतीजे में अल्लाह ताला ने क्या फरमाया कि एक की जगह मैं तुम्हें 10 दूंगा। आपकी दौलत में इजाफा होता चला जाएगा। इससे बढ़कर पूरे पाकिस्तान के अंदर झूठ का दरवाज़ा खुल जाता है। हुकूमतें हों, अवामुन्नास हों, बड़ी बड़ी शख्सियात हों, चाहे दीनी शख्सियात हों, सियासी शख्सियात हों, सियासी दीनी शख्सियात हों, साजिशें चल रही होंगी दिमागों में, रोज़ा रखा हुआ है और फ़ौरन रोज़ अफ्तारी का टाइम आएगा, रोज़े के लिए भागेंगे कि जी इफ्तार करना है, नमाज़ पढ़ेंगे, नमाज़ पढ़ के ना फिर आके उसी में शुरू हो जाएंगे दोबारा। गीबत भी बिल्कुल खुल्लम खुल्ला होती है, झूठ भी खुल्लम खुल्ला बोला जाता है। झूठ की हुकूमत होती है, कोई तब्दीली नहीं आती जितना रमज़ान के अंदर होती है। तो लिहाजा अल्लाह ताला हमें महफूज रखे इन चीज़ों से, और वो खुशी व खुजू पैदा करे हमारी इबादतों में, और उन भूखों की प्यास को याद रखें, उन प्यासों की प्यास को याद रखें कि हम पानी नहीं पी रहे हैं, उन प्यासों पे क्या गुजरी होगी। कोई प्यासे गुजरे हैं 1400 साल पहले, कोई भूखे गुजरे हैं 1400 साल पहले। आले नबी थे ना, आले अबू तालिब अलैहिस्सलाम थे ना, उनकी प्यास आपको याद आएगी नहीं आएगी। इसीलिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा था ना कि जब मेरे मुहिब्बीन से कह देना कि जब ठंडा पानी पियो तो मेरी प्यास को याद कर लेना। क्या आज हम उस पर साबित हैं? कपड़ा महंगा, आटा महंगा, शरबत महंगे, दालें महंगी, चीनी महंगी, तेल महंगा, और फ्रूट आसमानों से बातें करता हुआ, और जहनों में लोगों के तसव्वुर क्या है कि 30 दिन में ना हम कमज़ोर हो जाएंगे। लिहाजा आम रूटीन से हट के अफ्तारी के दस्तरखान पर पीस रखे हुए हैं, समोसे रखे हुए हैं, पकोड़े रखे हुए हैं, छोले रखे हुए हैं, और बड़ी बड़ी मुतंजन रखे हुए हैं। ये क्या किसी सुन्नत में थे? यहाँ सुन्नत याद नहीं आती किसी को कि रोज़ा बीबी फातिमा तो ज़रा सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं कि घर में अगर कुछ खाने को नहीं होता था तो नमक से अफ्तार करके या खुश्क रोटी से अफ्तार करके पानी पिया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह किया, नमाज किया और अफ्तारी की सहरी की तैयारी। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उनकी हमने उसवे हुस्ना से सीखा क्या? हम कैसे कह देते हैं कि हम नबी की उम्मत हैं? क्या नबी को मानने वाली उम्मतें ऐसी होती हैं? बहरहाल दुख है मुझे, आप भी गौर कीजिएगा कि क्या ऐसा है या नहीं। कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और लाइक भी कीजिएगा। मैं सबसे आखिर में ये कहता हूँ कि मुझे सब्सक्राइब कर दीजिएगा और पसंद आए तो शेयर कर दीजिएगा कहीं। तो अल्लाह पाक हम सब की जान व माल व इज़्ज़त व आबरू और ईमान की हिफाजत फरमाए, और हमारी नमाज़ें और रोज़े हम इस खुशू व खुजू के साथ पढ़ें और रखें
کہ اللہ تعالیٰ اس کو قبولیت کا درجہ عطا فرمائے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.